बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। तहरीक इंसाफ कर इमरान खान साहब की एक मेडिकल रिपोर्ट इंसदाद दहशतगर्दी रावलपिंडी की अदालत में पेश की गई है, जिसमें यह कहा गया है कि उनके सुनने की सलाहियत मुतासर हो रही है और पहली दफ़ा सपोर्टिव मैनेजमेंट का वर्ड यूज़ किया गया है उनके इलाज के लिए। आज हम बात करेंगे कि ये सपोर्टिव मैनेजमेंट क्या है और इमरान खान साहब की सुनने और देखने की सलाहियत में कितना फ़र्क पड़ा है। सबसे पहले तो ये कि 2024 अगस्त में इमरान खान के जो ज़ाती मुआलिज हैं डॉक्टर फैसल, उन्होंने आखिरी दफ़ा इमरान खान साहब का मुआयना किया था। फैमिली बार बार दरख्वास्तें दे चुकी है, इमरान खान साहब भी बार बार अदालत से दरख्वास्त कर चुके हैं कि उनके ज़ाती मुआलिज को इजाज़त दी जाए कि वो उनका मुआयना करे, लेकिन हुकूमत ने इस बात को तस्लीम नहीं किया। और अब अगस्त में जो पिम्स के 4 मेंबर डॉक्टर्स थे, बोर्ड था, उन्होंने मुआयना किया इमरान खान साहब का और उसके बाद ये रिपोर्ट पेश की गई और उसके साथ साथ 2 साल की जो मेडिकल हिस्ट्री है वो भी पेश की गई। अब सपोर्टिव मैनेजमेंट में जो डॉक्टरों से हमारी बात हुई है, उनका ये कहना है कि इसमें यह ख्याल किया जाता है कि मरीज़ सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में यानी कैद तन्हाई में ना रहे और उसके इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा शोर ना हो, लेकिन थोड़ा शोर ज़रूर हो, वो गुफ्तगू कर सके, सुन सके, जवाब दे सके। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसके इलाज के लिए। लेकिन क्योंकि वो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में है, इसलिए उनके नज़दीक कोई शख्स नहीं होता जिससे वो बात कर सकें। लेकिन अगर ये चीज़ इसी तरह जारी रही तो आहिस्ता आहिस्ता उनके जो देखने और सुनने की जो सलाहियत है वो मुतासर हो सकती है और इस पर ख़ानदान को बहुत ज़्यादा तशवीश है। दूसरी जानिब आज जो डेवलपमेंट है वो अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KPK, उनका एक बयान है कि कालाबाग डैम के हवाले से उन्होंने कहा है कि उसको कालाबाग डैम को बनना चाहिए। दुबैयत के चक्कर में मैं पूरे पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, पूरे पाकिस्तान के फायदे को पीछे नहीं धकेल सकता। जब पाकिस्तान का फायदा है तो पाकिस्तान के फायदे को पीछे नहीं धकेला जा सकता किसी की अपनी जाती या सूबाइयत या छोटे लेवल की किसी तरह की कंसर्न की वजह से। मेरा ये मौक़िफ़ है कि तमाम को अपने हकूक के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करके और मुतमईन करके वाटर राइट्स के डॉक्यूमेंट्स के हक के मुताबिक सबको आप मुतमईन करके कालाबाग डैम जैसा प्रोजेक्ट अपने बच्चों के लिए, अपनी नस्लों के लिए, पाकिस्तान के लिए आपको करना चाहिए। इस वक्त PTI ये समझ रही है कि ये इस किस्म की गुफ्तगू जो इंतहाई सेंसिटिव है, जब तक PTI के चेयरमैन बानी चेयरमैन बाहर ना आ जाएं, ये बात नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल बैकलैश है। कुछ लोगों का कहना है कि ये तहकीक करने की ज़रूरत है कि अली अमीन गंडापुर ने किसके कहने पर यह बात कही और किसको फ़ायदा पहुँचाना चाहते हैं। इससे पहले इमरान खान साहब की वाज़ेह हदायत थी कि जो कबायली इलाकों में KPK के मुख्तलिफ हिस्सों में जो ऑपरेशन हो रहा है, वज़ीर आला को, सूबाई हुकूमत को उसकी मुखालफत करनी चाहिए, वफाक को बताना चाहिए कि वो इसके हक़ में नहीं है, और अगर अली अमीन गंडापुर इसकी मुखालफत नहीं कर सकते तो उनको चाहिए कि वो इस्तीफ़ा दे दें और उनकी जगह कोई और शख्स वज़ीर आला बने। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने इस बात पर तवज्जो नहीं दी और वो वही कर रहे हैं जो वो समझते हैं कि बतौर वज़ीर आला उनको करना चाहिए। अब इसके अलावा इमरान खान साहब ने इस बात का भी इजहार किया कि अली अमीन उनसे मिलने नहीं आते और ये कहा कि अगर उन्हें इजाज़त नहीं मिलती तो वो सुप्रीम कोर्ट जाएं। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई जिसमें एडवोकेट जनरल ने वो जो वकालतनामा है उस पर दस्तखत नहीं थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफिस ने उस पर एतराज़ लगाया, रजिस्ट्रार ऑफिस ने। तो अली अमीन गंडापुर ने ये कहा, जो KPK के एडवोकेट जनरल हैं, उन्होंने ये कहा कि ये दस्तखतों की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि 184(3) के तहत दी जाने वाली दरख्वास्त को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुनेगा और इस बात का बहुत कम इम्कान है कि वो अली अमीन गंडापुर को इस बात की इजाज़त दें। ये सारी गुफ्तगू इस तनाज़ुर में की जा रही है कि लोग ये समझते हैं PTI के कि अली अमीन गंडापुर इमरान खान साहब को अबेंडन कर चुके हैं, उनको भुला चुके हैं। खुद उनकी अपनी गुफ्तगू में जब उनसे पूछा गया कि क्या वो इमरान खान साहब की जो रिहाई की उन्होंने बात थी, क्या वो उस हवाले से कुछ कोशिशें करेंगे, उस पर वो कायम हैं, तो उन्होंने ये कहा कि देखें, इमरान खान साहब तब रिहा होंगे जब अदालतें इंसाफ देंगी और इस वक्त अदालतें इंसाफ नहीं दे रही। और दूसरी बात कि उनका जो मामला एस्टेब्लिशमेंट के साथ है उसको इमरान खान साहब खुद ही हल कर सकते हैं। मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ कि उसको हल कर सकूँ।
खान साहब का जो है इस वक्त जो मसला चल रहा है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, वो मसला हल हो जाए। वो खान साहब ने खुद ही करना है, सारी बात है, मेरे पास तो इख्तियार उसका है नहीं। लोग ये समझते हैं, सियासी मुबस्सरीन का ये कहना है कि ये बयान खुले तौर पर ये इस बात की गमाजी करता है कि अब अली अमीन गंडापुर और इमरान खान साहब के दरमियान फासला जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। ये जो सारी सूरत हाल है, इस पर आज PTI के रहनुमाओं ने गुफ्तगू भी की। उस पर असद कैसर साहब ने ये बात कही कि कालाबाग डैम के हवाले से जो बात है वो अली अमीन गंडापुर की ज़ाती राय है, ये पार्टी की राय नहीं है, और एक ऐसी चीज़ जो बिल्कुल जिसका फैसला हो चुका है उस मौजू को इस तरीके से दोबारा खोलना और छेड़ना मुनासिब नहीं। अली साहब का बहुत ज़ाती पर्सनल ओपिनियन है और ये पार्टी पॉलिसी। हम नहीं समझते कि इस वक्त मेरा कालाबाग को जरूरत है। लोग ये सवाल कर रहे हैं, सियासी मुबस्सिरीन की बात कर रहा हूँ, उनका ये कहना है KPK में जारी ऑपरेशन की वजह से PTI की साख मुतासर हुई है और अब कालाबाग डैम के बयान से भी PTI की साख मुतासर होगी। तो एक बड़ा सवाल है कि अली अमीन गंडापुर किसके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। और अब इस सारी सूरत हाल पर हम बात करते हैं साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब असद कैसर साहब से। असद कैसर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। असद साहब, ये अली अमीन गंडापुर साहब का बयान है कालाबाग डैम के हवाले से, सिर्फ बयान ही नहीं बल्कि ऐसा लग रहा है कि वो बाकायदा एक उन्होंने कैंपेन शुरू की है और आज इस्लामाबाद में जो मुख्तलिफ इदारों के ब्यूरो चीफ्स हैं उनसे भी उन्होंने मुलाकात की और कहा कि कालाबाग डैम ना बनाना इंतकामी काम है। आप क्या इस पर कहेंगे? देखिए, ये बहुत ये उसकी ज़ाती राय है, मैंने इसके ऊपर ट्वीट भी किया है और मैं समझता हूँ कि जब तक पार्टी के अंदर मामला डिस्कस ना हो, कोई पॉलिसी डिस्कस ना हो, तो उस पर फिर इतनी सीधे पोजीशन पे वो नहीं होती कि वो बयान करे। तो हमने अपना इसके ऊपर जो है ना मौक़िफ़ दिया है और हम जो है ना पॉलिटिकल कमेटी के अंदर भी डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो इमरान खान ने हमेशा जो है ना ये बात की है कंसेंसस की, कि जब तक चारों सूबों की कंसेंसस न हो, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा और तमाम न हो, तब तक इसके ऊपर जो है कोई बात न की जाए। क्योंकि इस वक्त हमारे लिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने फेडरेशन को मजबूत करें, जो छोटी सूबे हैं उसके जो कंसर्न है उसको एड्रेस करें। और अभी तो कालाबाग डैम का इशू ही नहीं है ना। देखिए, नंबर 1 तो बात यह है कि ये जो इस वक्त बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ है पंजाब से, ये तो रावी से मुतासिर हुआ है और ये जो इंडिया के जो मुख्तलिफ पानी उन्होंने छोड़ा उसकी वजह से मुतासिर हुआ है। इसके लिए तो ज़रूरत इस बात की है कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है छोटे डैम्स के, वो कम से कम टाइम में बन सकते हैं। यानी हमने अपने डिस्ट्रिक्ट में 2 छोटे छोटे डैम बनाए हैं और ये जो इस वक्त स्वाबी में जो क्लाउड बर्स्ट हुआ है, थोड़ा बहुत हमें बचत हुए तो उस डैमों की वजह से हुई, क्योंकि वो पानी उसमें जमा हो गई थी। तो इसलिए जो पंजाब हुकूमत है उसको पूरी तवज्जो देनी चाहिए स्मार्ट डैम से, उसके इरिगेशन डिपार्टमेंट में, या वफाकी हुकूमत जो है ना वाटर मिनिस्ट्री, वो जो जितने डैम बना सकते हैं उसके ऊपर पूरी तरीके काम हो। डैम बनाने के लिए इमरजेंसी डिक्लेयर हो, लेकिन वो इशूज जिसपे सूबे के अंदर सेंसिटिविटी हो वो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि अली अमीन साहब को पहले पार्टी से पूछना चाहिए था और मुझे बहुत इस पे मैं क्या कह सकता हूँ, बस अफसोस ही है। अच्छा, कुछ लोगों से जिनसे हमारी बात हुई उनका ये कहना है कि 2-3 चीज़ें थी जिन पर खान साहब ने बड़ी वाज़ेह हदायत दी थी। एक तो ये कि जो ऑपरेशन है उसके बारे में था कि वो नहीं होना चाहिए, गुफ्तगू से मामलात को हल करना चाहिए, और दूसरा कालाबाग डैम पर तो उनकी बड़ी एक पोजीशन है, जैसे अभी आपने बयान फरमाया कि कंसेंसस हो तो बात हो। लेकिन इन दोनों इश्यूज़ पर अली अमीन गंडापुर साहब का जो रवैया है वो पार्टी चेयरमैन जो है उनकी हदायत के मुताबिक नहीं है। नहीं, देखिए, ऑपरेशन के बारे में बिल्कुल वाज़ेह है, हमारा मौक़िफ़ पार्टी का यही है कि हम अपने कबायली अजला में जब मुशर्रफ के दौर में ऑपरेशन शुरू हुए तो आपके नॉलेज में है कि इसके खिलाफ हमने धरने दिए, इसके खिलाफ हमने लॉन्ग मार्च के खिलाफ हमने एहतजाज किए और हम समझते हैं कि ऑपरेशन जो है ना वो मसाइल को बढ़ाते हैं, मसाइल को कम नहीं करते। और ये ऑपरेशन अगर कामयाब होती तो 21 ऑपरेशन हो चुके हैं और ये 22वां ऑपरेशन है। हम समझते हैं कि इसकी जगह जो है ना आपके पास इंटेलिजेंस शेयरिंग पे कोई आप कर सकते हैं, अपनी पुलिस को स्ट्रेंथन करे, फिर वहाँ जो लोकल नौजवान है उसको उम्मीद दे, उसको रोजगार दे, उस किस्म की, ताकि उनके अंदर जो है मायूसी ना पड़े, वो कोई दूसरे मिलिटेंट की तरफ ना जाए। तो इसके लिए आपको पता है हमारे पास अफगानिस्तान का एक
ہے بڑا مارکیٹ ہے، اس کے ساتھ بھی ہم نے حالات خراب کی. پھر جو سینٹرل ایشیا اور رشین اسٹیٹس ہیں اس کی طرف بھی ہمارے کافی ہماری گنجائش ہے کہ ہم نے ٹریڈ کو بڑھائے. تو یہ ہمیں افسوس ہے اس بات پہ، اور مطلب یہ ہے کہ آپریشنز جو علیمین نے تو پبلکلی کہا تھا کہ ہم نے کوئی آپریشن نہیں کیا ہے اور نہ کوئی آپریشن ہو رہا ہے، اور میرے خیال میں اس میں تو وہ پارٹی لائن کے ساتھ ہے. لیکن جہاں بھی ہوگا ہمارے دو چیزوں پہ بالکل کلیئرٹی ہے. ایک تو یہ ہے کہ ہم ہر صورت میں تمام صوبوں کی جو چھوٹی صوبے ہیں جہاں کنسرن ہے اس کی کنسرن اور اس کی جو تشویش ہے اگر اس کی کسی چیز پہ ہو تب تک جب اس کی اوپر کنسرن نہ کیا جائے اور اس کی اوپینین شامل نہ ہو، اس قسم کا کوئی متنازع وہ نہیں ہونا چاہیے. اس وقت تو ویسے بھی پورے ملک میں سیلاب ہے، پنجاب جو ہے بری طرح سیلاب کی زد میں ہے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کی بہت سیریس تھریٹس کیا ہے بلکہ چیلنج ہے. اور اکانومی جو خاص کر یہ جو ہوا ہے یہ سیلاب پنجاب کا، یہ تو ہمارے اکانومی کے لیے ایک تباہی ہے، کیونکہ آپ کے جو گنی کا فصل تباہ ہو گیا، آپ کا جو رائس کا فصل جو ہے چاول بالکل تباہ ہو گیا. کسان تو ویسے بھی پہلے پنجاب کے جو رول گئے تھے، جو ویٹ کا اور جو فصل تھا جس طرح اس کے ساتھ حکومت نے رویہ کیا. تو ویسے بھی سیریس ایشو ہے. ہمیں ہمیشہ جو بھی بات کریں ہمیں پاکستانی ہو کے سوچنا ہو چاہیے اور پاکستانی ہو کے اپنی بات کو آگے بڑھانا ہوتا ہے، تبھی اس ملک کو سروائیو کر سکتے ہیں. اور اب بھی ہم کہتے ہیں کہ آئیں قومی ایجنڈا ہو، قومی ڈیلاگ ہو، جس میں ہم اس پہ بات کریں کہ ملک کو کیا اس ہائبرڈ نظام کے تحت چلانا ہے یا ملک کو قانون اور آئین کے مطابق چلانا ہے. اچھا اسد کیسر صاحب، اب تو واضح طور پر یہ بھی آ گئی ہدایت عمران خان صاحب کی کہ وہ سپریم کورٹ جائیں اور ان سے ملاقات کریں. وہ مجھ سے ملنے نہیں آتا، انہوں نے یہ بھی کہا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں ان کے اور علی امین صاحب کے بیچ ایکسچینج بھی ہوئی ہے پیغامات کی، تعلقات پہلے سے بہت اچھے ہیں. تو پھر بھی کیوں علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے ان کی بہت عرصے سے ملاقات نہیں ہوئی؟ دیکھیے آپ کو پتہ ہے علی صاحب سے آپ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ کیوں نہیں ہوئی، اور عمران خان کی تو ملاقات ہر صورت میں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ تو سبھی صاحب آپ کے نالج میں ہے کہ جیل مینول کے مطابق تو آپ ڈکیت اور ڈاکو اور اسمگلر کو بھی ملاقات کرنے دیتے ہیں. یہ اس کا قانونی رائٹ ہوتا ہے. عمران خان ایک بہت بڑا آدمی ہے، بہت بڑا اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے، اس کے پاس جو ہے نا بہت بڑا فہم ہے، اللہ نے بڑی عزت دی ہے، دنیا میں جانا پہچانا شخصیت ہے. ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ قانون کے مطابق، رولز کے مطابق جو حق اس کا بنتا ہے اس کو مطابق اس کو ملاقاتیں کرنی دی جائے. تو عمران خان کی ملاقاتیں پہ جو پابندی، اور آج آپ کو نالج میں ہوگا ہم نے اسمبلی باہر لگائی اور اپنا ایک ریزولوشن بھی پاس کیا، اور ہم نے یہ مطالبہ کیا کہ عمران خان کے ساتھ جتنے بھی ظلم ہو رہا ہے وہ انلافل ہے، انلیگل ہے، اور اس کو میرٹ کے مطابق انصاف دیا جائے. ہم یہ نہیں کہتے کہ اس کو رہا کر، ہم کہتے ہیں اگر میرٹ ہوگا، انصاف ہوگا تو وہ کل ہی رہا ہو جائے گا. اچھا اسد کیسر صاحب، ان کی ایک جو حالت ہے فزیکل، اس کے بارے میں بھی ایک رپورٹ جمع کرائی گئی ہے پنڈی کی عدالت میں، اور اس میں بتایا گیا کہ ان کا جو سننے کی جو صلاحیت ہے، جو ان کا کان ہے، اس میں پرابلم ہے، اور اس میں سپورٹیو مینجمنٹ کی بات کی گئی ہے جس میں سولیٹری کنفائنمنٹ کا خاتمہ اور سب چیزیں ضروری ہیں. کتنے کنسرن ہیں آپ، اور اس حوالے سے اب فردر کیا پارٹی سوچ رہی ہے، کیا کرے گی؟ دیکھیں سب سے پہلے تو ہمارے پاس جو آپشن اویلیبل ہے، ہم بیرسٹر گوہر آج ملا ہے، میں ابھی جب آ رہا تھا تو اس کے ساتھ میری بات ہوئی، تو ایک تو خان صاحب نے سیلاب کے اوپر جو ہے نا بہت زیادہ افسوس کا اظہار بھی کیا، جو افغانستان کے اندر جو زلزلہ ہوا ہے جس سے بہت زیادہ لوگ شہید ہو گئے، اس کے اوپر بھی بہت افسوس کا اظہار کیا، اور اپنی پارٹی کو ہدایت کی کہ وہ سیلاب کے معاملات میں جو ہے نا بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور لوگوں کے دکھ درد میں شریک ہو اور اس کے پاس جائیں. تو عمران خان نے تو آج یہ انسٹرکشن جاری کی ہے، اور اس میں انہوں نے یہ بھی بات کی ہے کہ جتنی بھی آپ جو سچویشن ہے اس وقت، اس کے اوپر جو جلسہ کرنا تھا پشاور میں، وہ بھی جو ہے نا ستمبر کے آخری میں ہوگا، کیونکہ اس وقت جو سیلاب کی صورتحال ہے، پریس پریارٹی جو ہے نا وہ سیلاب ہے. اچھا اسد کیسر صاحب، بالکل پارٹی جو ہے وہ تو ریلیف دینے کے لیے، گڈز دینے کے لیے جا بھی رہی ہے، لیکن پنجاب میں تو دیکھتے ہیں کہ
اگر مریم نواز صاحبہ کی تصویر نہیں لگی تو وہ تو ریلیف گڈز دینے ہی نہیں دیتے، تو کیا پھر اب پارٹی آپ کی کیا کرے گی؟ وہ تو تحریک انصاف تو کم از کم پنجاب میں تو اس حوالے سے رول نہیں پلے کر سکتی۔ کل ہم اپنا وفد بھیج رہے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کی قیادت میں، وہ سیالکوٹ جائیں گے، اس کے ساتھ MNS بھی ہوں گے، سائٹ پہ وزٹ بھی کریں گے، اور ہم تمام جو اپنا انٹرنیشنل کمیونٹی ہے، خاص کر جو ہم اوورسیز پاکستانی ہے، اس کو بھی اب اپیل کرتے ہیں کہ وہ بھرپور طریقے سے جو ہے نا اپنے اپنے علاقے میں جس علاقے سے اس کا تعلق ہے وہ اس میں کردار ادا کرے، کیونکہ اس کے اثرات بہت کافی عرصہ تک ہوں گے۔ یعنی پنجاب تو ہمارا فوڈ ہب ہے، اگر وہ اس طرح متاثر رہا اور پھر جو ہے نا ادھر کسان ویسے بھی پہلے سے جو ہے نا اگر کاٹن کا کسان ہے یا جو ہے نا گندم کا کسان ہے یا جو بھی ہے وہ رل رہا ہے اور معاشی طور پر بہت اس کی بری حال ہے، تو ہم اپنی اوورسیز پاکستانیوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں، اور ہمارے ضلع صوبے میں جو بھی آیا، یعنی بنیر میں ایک ہی رات پہ مطلب 500 لوگ سوابی، بنیر اور سوات میں اور باجوڑ میں جو ہے نا ایک ہی رات مور دین 500 لوگ جو ہے نا جان سے گئے۔ تو اللہ کی طرف سے بھی ایک بہت بڑا امتحان ہے، ہم اللہ سے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حالت پہ رحم کرے، اور لیکن ہمیں ایز اے قوم اس چیزوں کا ادراک کرنا چاہیے کہ ہم ایز اے قوم کس طرف جا رہے ہیں۔ میں تو آپ کو پتا ہے کہ میں کوئی بہت زیادہ سخت بولنے والا نہیں ہوں اور میں کوئی اس طرح بھی نہیں ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ نظام جو ہائبرڈ نظام ہے، اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس کے ذریعے کوئی تبدیلی لائی جائے گی، کوئی انویسٹمنٹ آ جائے گی، کوئی خوشحالی ترقی ہوگی، ناممکن ہے جب تک لوگوں کو احساس نہیں ہوگا کہ ملک میں قانون ہے، آئین ہے، آزاد عدلیہ ہے اور اس کی عدالت ہے جو ہے نا اس کی رائٹس کو پروٹیکٹ کر سکتی ہے، اس تک وہ کوئی چانس نہیں ہے کہ ملک جو ہے نا آگے بڑھے۔ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ خدا را اس ملک کو قانون اور آئین کے مطابق چلو، قانون جو بھی ہو، جس کا بھی بنتا ہے، ملک رول آف لا کے بغیر نہیں چل سکتا۔ بہت بہت شکریہ جناب اسد قیصر صاحب، جو کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے پارٹی کو کہ سیلاب زدگان کی مدد کی جائے، ہر طرح سے مدد کی جائے۔ افغانستان میں سیلاب نے جو نقصان پہنچایا اس پر انہوں نے اظہار کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پشاور میں جو جلسہ تھا، احتجاجی جلسہ، اس کو اب تھوڑا اس کی تاریخ کو آگے کیا گیا ہے اور شاید وہ سپٹمبر کے آخری ہفتے میں ہوگا۔ ناظرین، یہاں پر ایک چھوٹا سا وقفہ۔